अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉली फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, किसी भी मुआशरे की तबाही का सबसे बड़ा सबब बेहयाई और बुरे काम हैं। हमारे दीन इस्लाम ने जिस कदर इस उम्मत मुस्लिमा को बेहयाई और बुरे कामों से बचने का हुक्म दिया है, इतना ही इस्लाम दुश्मनों ने अपनी साजिशों से आए रोज़ उम्मत मुस्लिमा को मुख्तलिफ तरीक़ों से अपने चुंगल में फंसाकर इस बेहयाई की दलदल में धंसाने की कोशिश की है। क्योंकि इस्लाम दुश्मन अनासिर इन बातों से बखूबी वाकिफ़ हैं कि एक सच्चा पक्का मुसलमान शर्म व हया का पैकर होता है, जो मुस्लिम मुआशरे का सबसे मजबूत हथियार है। लिहाजा इन दुश्मनों का सबसे पहला वार मुस्लिम मुआशरे की शर्म व हया को निशाना बनाना है। क्योंकि फरमाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक जब इंसान में हया ख़त्म हो जाती है तो इसमें ईमान बाकी नहीं रहता। जबकि एक और रिवायत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हया ख़त्म हो जाए तो तू जो चाहे कर। नाज़रीन मोहतरम, आज हम देख सकते हैं कि टेक्नोलॉजी और इंटरनेट का गलत इस्तेमाल किस कदर नौजवान नस्लों के लिए तबाही का सबब बन रहा है। और इसी तबाही के पेश नज़र मोबाइल और इंटरनेट के बाद दुनिया की बड़ी बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनीज ऐसी एप्लीकेशंस और गेम्स ईजाद करने में मसरूफ़ अमल हैं जो तादेर इंसान की अक्ल को यरगमाल बनाने की सलाहियत रखते हों। इन ऐप्स की तैयारी में इंसान की जहनी सलाहियतें, नफ्सियाती कमज़ोरियाँ और ब्रेन स्ट्रक्चर को नहायत बारीकी से परखा जाता है, जिसको मद्देनज़र रखते हुए ऐसी गैर इखलाकी और इंतहाई फहश ऐप्स बनाई जाती हैं जिससे नई नस्ल को इखलाकी तौर पर तबाह किया जा सके। लिहाजा इन्हीं ऐप में से इस वक्त सबसे ज़्यादा तबाहकुन एप्लीकेशन बीगो लाइव है। ये म्यूजिकली और टिकटॉक नामी ऐप जैसी घटिया खराफात से भी ज्यादा उरूज पर है और बिलाशुबा इल्यूमिनाटी और फ्री मेसन के एजेंडे के तहत नौजवान नस्ल को तबाह करके इनको दीन से दूर किया जा रहा है। नाज़रीन मोहतरम, दजाली मकसद को मद्देनजर रखते हुए ऐसी ऐप्स की मदद से मर्दों को बीवियों से दूर करके इन तवाइफों के करीब लाया जा रहा है जो इन्हें स्क्रीन की दूसरी जानिब बआसानी फराहम करके आम आदमी की आंखों में धूल झोंक कर इसे नफ्सियाती तौर पर अपने काबू में कर लेती हैं। हदीस नबवी में फरमाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जब भी किसी कौम में फहाशी और उरियानी का रवाज बढ़ता है, यहाँ तक कि वो खुल्लम खुला बेहयाई करने पर तुल जाते हैं, तो ऐसे लोगों के दरमियान ताउन और इस जैसी ऐसी बीमारियाँ फैल जाती हैं जो इनके गुजरे हुए असलाफ के ज़माने में मौजूद नहीं थी। लिहाजा दोस्तों, आज हम देख सकते हैं कि तरह तरह की मुहलिक बीमारियों की शरह किस कदर तेज़ी से फैलती जा रही है, जिसकी वाहिद वजह इंटरनेट और मोबाइल फ़ोन्स हैं जो लोगों को आसानियां फराहम करके जिनसी बेरारवी और बेहयाई जैसे कामों में मुब्तला करती हैं। दोस्तों, ये मुशाहदा करना भी बहुत आसान है कि इन एप्लीकेशंस के ज़रिए वो तसव्वुरात और ख़यालात जिनको पहले सोचना भी गुनाह समझा जाता था, आज इन्हीं ख़यालात और अल्फाज को सरेआम इन ऐप्स के ज़रिए फैलाया जा रहा है। आज मॉडलिंग के नाम पर जिस्म की नुमाइश करती लड़कियां हार सिंगार किए जिस कदर बेहयाई का मुजाहरा करती नजर आती हैं कि इनसे शैतान भी शर्मा जाता है। बल्कि मुस्लिम और बाहिजाब लड़कियां भी ऐसे मनाजिर दिखाने से नहीं कतराती। चंद फॉलोअर्स, लाइक्स और कुछ दाम के बदले में बेहयाई के करतब और नित नई तरकीबें करती दिखाई देती हैं। नबी अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कुर्बे क़यामत शर्मो हया बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, बदकारी और जना आम हो जाएगा, नाचने और गाने वाली औरतें आम और गाना बजाने के सामान और आलाते मूसीकी भी आम हो जाएंगे। ख़वातीन हज़रात, अगर आज हम इस दुनिया का जायज़ा लें तो इस हदीस मुबारका का एक एक जुमला ऐसी एप्लीकेशंस पर सादिक आता दिखाई देता है, मगर दजाली पैरोकार और मगरिब के आलाकार ये कहते नजर आते हैं कि ऐसी ऐप्स के ज़रिए घुटन के शिकार नौजवानों को अपनी खलिश के इजहार का मौका मिलता है। लिहाजा मौके और सहूलियात की कमी के माहौल में इंतहाई सस्ते और आसान तरीके से न सिर्फ अपने टैलेंट को पेश करने की राह निकलती है, बल्कि इससे मशहूर होने का भी मौका मिलता है। दोस्तों, इन सारे फितनों को देखकर प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत की बख्शिश के लिए रो रो कर रब को मनाते हुए इरशाद फरमाया था कि मैं तुम्हारे घरों में फितनों की जगह ऐसे देखता हूँ जैसे बारिश गिरने की जगहों को। इसके अलावा एक और हदीस मुबारका का मफहूम है कि नेक आमाल में जल्दी करो कबल इसके कि वो फितने जाहिर हो जाएं जो तारीक रात के टुकड़ों की मानिद होंगे। इन फितनों का असर ये होगा कि आदमी सुबह को ईमान की हालत में उठेगा और शाम को काफिर बन जाएगा, और शाम को मोमिन होगा तो सुबह को कुफर की हालत में उठेगा।
نیز اپنے دین و مذہب کو دنیا کی تھوڑی سی متاع کے بدلے بیچ ڈالے گا۔ ناظرین گرامی، آج ہمارا بچہ انٹرنیٹ کے استعمال کو جانتا ہے۔ جس قدر انٹرنیٹ سے فائدہ اٹھانا چاہیے، اس سے کئی گنا غلط استعمال کیا جاتا ہے۔ حد تو یہ ہے کہ صرف مرد ہی نہیں بلکہ بہت سی خواتین بھی اپنے گھروں میں رہ کر لائیو سٹریمنگ ایپس کے ذریعے اپنے حسن کی نمائش کرتی ہیں۔ اسی تناظر میں ایک اور حدیث مبارکہ صلی اللہ علیہ وسلم ذہن میں آتی ہے، جس کا مفہوم یہ ہے کہ دو گروہ ایسے ہیں جو اہل جہنم میں سے ہیں۔ ایک تو وہ لوگ ہوں گے جن کے پاس گائے کی دمو جیسے کوڑے ہوں گے، جن کے ساتھ یہ لوگوں کو ماریں گے، اور دوسری وہ عورتیں ہوں گی جو کپڑے پہن کر بھی ننگی ہوں گی، مردوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی اور خود مردوں کی طرف مائل ہونے والی ہوں گی۔ ان کے سر ایسے ہوں گے جیسے کہ خراسانی نسل کے اونٹ کے کوہان ہوں۔ اس کے علاوہ حدیث مبارکہ کے یہ الفاظ بھی ہیں کہ یہ عورتیں نہ تو جنت میں داخل ہوں گی اور نہ ہی اس کی خوشبو پا سکیں گی، حالانکہ جنت کی خوشبو اتنے فاصلے سے محسوس ہوگی۔ ناظرین محترم، اسلام نے عورت کو ایک پاکیزہ نظام دیا ہے جس میں اس کی بھلائیاں چھپی ہوئی ہیں۔ اسلام نے عورت کی حفاظت کی خاطر اسے اذان اور اقامت سے روک دیا، حج کے دوران اونچی آواز میں تلبیہ کہنے سے روک دیا، اونچی آواز میں قرآن پڑھنے سے روک دیا تاکہ ان کی آواز غیر محرموں سے محفوظ رہے۔ لیکن دوستو، جب اسی مذہب کی نوجوان لڑکیاں بیگو لائیو اور ٹک ٹاک پر ناچ رہی ہوں تو امت مسلمہ کے لیے کس قدر تکلیف کا باعث ہے۔ یہ ٹک ٹاک اور بیگو لائیو جیسی ایپس کی بیماری میں صرف لڑکیاں ہی نہیں بلکہ چھوٹے بڑے سب اس کے دیوانے ہیں اور لڑکیوں کے ساتھ اپنی ویڈیوز بنا کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ انتہائی افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ان ایپس پر آپ کو ایسے چہرے نظر آئیں گے جو والدین ہیں، گھر کے بڑے ہیں اور دین جاننے والے ہیں۔ جب گھر کے بڑے سمجھدار لوگ ہی ایسے کاموں میں لگ جائیں تو سمجھ لینا کہ قوم تنزلی کا شکار ہو چکی ہے، کیونکہ گھر کے بڑوں کو چاہیے تھا کہ اس بے حیائی والی ایپلیکیشنز کے خلاف لوگوں کی ہدایت فرمائیں، مگر جب ڈاکٹر خود ہی بیمار ہونے لگیں تو قوم مسلم کا علاج کیسے ہو؟ آج ہماری قوم کو ہماری نبی کی سیرت پر عمل کرنا پسند نہیں، ہماری قوم کی بچیوں کو پردہ پسند نہیں، ہمارے مسلم لڑکوں کو چہروں پر داڑھی رکھنا پسند نہیں، ہاں اگر پسند ہے تو یہودی سٹائل میں رکھے جانے والے بال پسند ہیں۔ یہودی لوگ اگر اپنے چہرے پر داڑھی کو فیشن بنا کر رکھتے ہیں تو ہمارا نوجوان اسی کی طرح اپنے چہرے پر داڑھی رکھتا ہے۔ جیسے وہ کپڑے پہنتا ہے، ہمارا نوجوان بھی ایسے ہی کپڑے پہننا پسند کرتا ہے۔ ہماری بچیوں کو نقاب پسند نہیں، نقاب اور پردے کو دقیانوسی خیال کیا جاتا ہے۔ یاد رکھیں، یہ سب قیامت کی نشانیاں ہیں جو وجود میں آ رہی ہیں، اور جو بچ گیا وہ امن پا گیا۔ ہمیں ایسی بے حیائی کو فروغ دینے والی کمپنیوں سے کوئی شکوہ نہیں اور نہ ہی کوئی سروکار ہے۔ ہمیں شکوہ ہے تو ایسے والدین سے جو اپنی اولاد کو اس طرح کھلی آزادی دے دیتے ہیں، جن کی وجہ سے ہماری نوجوان نسل اپنے مستقبل کی پرواہ کیے بغیر تباہ و برباد ہو رہی ہے۔ اپنے گھر والوں کی حفاظت کیجیے اور سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر چلنے کی تلقین فرمائیے۔ اللہ نے چاہا تو وہ کبھی نہیں بھٹکیں گے۔ اسی کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور اسے اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ہم کل انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔